Hey guys, Assalamu alaikum. It's me Hafiz, and you are watching my YouTube channel. I hope you all are doing well. MashaAllah, great, perfect. Allah subhanahu wa ta'ala give you the more success. Allah subhanahu wa ta'ala give you very very happy and wealthy life. जी हाँ तो गाइस सो आज मैं जिस टॉपिक पे बात करने जा रहा हूँ वो टॉपिक ये है कि भाई आजकल इतना धोखा क्यों है। हर फील्ड के अंदर आपको धोखेबाज मिलेंगे आज के दौर के अंदर। फॉर एग्जांपल, इफ आई एम गिविंग द एग्जांपल ऑफ लाइक कोई मिल्क शॉप है, ठीक है, हम दूध की मिसाल ले लेते हैं, दूध में आपको धोखा मिलेगा। हम मिसाल ले लेते हैं भाई मजदूर की, ठीक है, जो हमारा मजदूर तबका है उसके अंदर हम मिसाल ले लेते हैं रेडी वाले की, ठीक है, एक रेडी वाला भी आपको धोखा दे रहा है। एक घर में काम करने वाला जो प्लम्बर है वो भी आपको धोखा दे रहा है, दूध बेचने वाला भी धोखा दे रहा है, गाड़ियों का मैकेनिक है वो भी धोखा दे रहा है। इवन के अगर आप डॉक्टर्स के फील्ड में आते हैं तो डॉक्टर्स भी आपको जो है वो कहीं ना कहीं चूना लगाने की कोशिश कर रहे हैं। कभी आपने सोचा कि ये सब क्यों हो रहा है? लाइक व्हाट दिस इज हैपन बिकॉज यकीन खराब हो गया। मेरा और आपका यकीन इस बात के ऊपर आया हुआ है कि जब जब मेरे पास जितने जितने ज्यादा पैसे होंगे उस वजह से मेरी लाइफ अच्छी बनेगी। जितनी मेरे पास चीजें होंगी, जितनी मेरे पास लग्जरी कार्स और जितनी मेरे पास यानी कि जितनी दुनिया की नेमतें होंगी मेरे पास, तो मेरी जिंदगी जो है वो बहुत अच्छी होगी। लाइक मेरे लाइक बिल्कुल पीस ऑफ माइंड मुझे मिल जाएगा और पीस ऑफ हार्ट मुझे मिल जाएगा। लेकिन ऐसा नहीं है, हकीकत में ऐसा नहीं होता। अगर आपने किसी से धोखा करके आपने उससे ज्यादा पैसे अर्न कर लिए, ठीक है, आपने किसी को धोखा दिया और फॉर एग्जांपल आपके पास कोई चीज ठीक करवाने आया था और आपने उसको कहा "ये आपका ये वाला पुर्जा खराब है"। इवन फॉर एग्जांपल इफ आई एम गिविंग द एग्जांपल ऑफ लैपटॉप, ठीक है, मैं मोबाइल फोन लैपटॉप की कोई भी इलेक्ट्रॉनिक्स मतलब कोई भी चीज है मैं आपके पास लेके आया हूँ और आपने कहा कि भाई इसमें ये वाली चीज खराब है, ये खराब है, ये खराब है, तो डेफिनेटली आई एम नॉट अ मैकेनिक, ठीक है, सो दैट्स व्हाई आई विल बिलीव ऑन यू। ठीक है, तो मैं जब वहां पे बिलीव करूंगा तो अब यहाँ पे आपका इम्तिहान शुरू हो रहा है कि आप मुझे धोखा दे के आपने जो पार्ट ठीक था वो आपने उसको खराब कह दिया, जान के उसको चेंज कर दिया या आगे पीछे कर दिया, आपने अपना बिल ज्यादा बना लिया। सो इससे क्या होगा? इससे ये होगा कि आपके पास पैसा तो ज्यादा आ जाएगा लेकिन वो आपका सुकून खींच के बर्बाद कर जाएगा, वो आपका सुकून खींच के ले जाएगा आपसे। पैसा तो आएगा लेकिन सुकून आपका बर्बाद हो जाएगा। क्यों? क्योंकि आपने एक मुसलमान को धोखा दिया, आपने कोई सॉरी मुसलमान छोड़ें, आप पूरी दुनिया में कोई भी इंसान है किसी भी मजहब से उसका ताल्लुक है, सो एज अ मुस्लिम आप किसी को धोखा नहीं दे सकते। क्योंकि हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा गया कि या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या मुसलमान बखील हो सकता है? आपने फरमाया जी हाँ हो सकता है। फिर पूछा गया या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या मुसलमान बुज़दिल हो सकता है? आपने फरमाया जी हाँ हो सकता है। फिर पूछा गया गालिबन ये दो तीन इसमें ना यानी कि क्वेश्चंस जो है वो पूछे गए, तो उसमें जो मेन था वो ये था कि या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या मुसलमान झूठ बोल सकता है? आपने फरमाया ना नहीं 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 नहीं, मुसलमान झूठ नहीं बोल सकता। देखें अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे ऊपर मान देखें कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमसे क्या एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि मेरा उम्मती मुसलमान कभी धोखा नहीं दे सकता, कभी झूठ नहीं बोल सकता, लेकिन हम लोग कर रहे हैं यार। किसी भी फील्ड में चले जाएं, आप इंजीनियरिंग फील्ड में, डॉक्टर्स की फील्ड में चले चले जाएं, आप खुद अपने सामने देखेंगे ये चीजें डेली रूटीन के अंदर आपके साथ ये जो है वो इस तरह के मामला पेश आ रहे होते हैं। सो एक्चुअली देयर इज नो रीजन कि मैं जो है वो किसी को क्लेम कर रहा हूँ। लाइक मैं कह रहा हूँ कि भाई वो नहीं है, उसने मुझे धोखा दिया, भाई उसने मुझे धोखा दिया। लाइक हमारे हुक्मरान जो है वो करप्ट हैं, हमारे ये वाला तबका करप्ट है, हमारे इदारे करप्ट हैं, हमारे लाइक क्या कहते हैं, हमारा जो स्कूलिंग सिस्टम है उसके अंदर करप्शन है, हमारा ये भाई आपका रेडी वाला धोखा दे रहा है यार। आपका रेडी उसको तो देखो। आप ठीक है, आप बात करेंगे ऊपर वाले ये कर रहे हैं, फलाना ये कर रहा है फलाना, लेकिन भाई रोने की बात यह है कि भाई आपका रेडी वाला भी आपको नहीं छोड़ रहा यार। समझ रहे हैं बात को आप? तो ये ओवरऑल पूरा यकीन खराब हुआ है। हर बंदा ये समझ रहा है कि मेरे पास जितने पैसे होंगे, मैं जितने मेरे पास पैसे होंगे उसका यकीन पैसे पे है कि पैसा जब होगा तब मेरा काम बनेगा। हालांकि ऐसा नहीं है, जब मुझसे मेरा अल्लाह राजी होगा तब मेरा काम बनेगा। ये यकीन मेरा भी बनना चाहिए, आपका भी बनना चाहिए। आप समझ रहे हैं बात को?
کہ جو آپ کو پتا ہے جو جتنے انبیاء آتے تھے اس دنیا کے اندر ان کی دعوت کے اندر جو کچھ باتیں مشترک تھیں. ایک ان کی بات جو تھی وہ جن جن لوگوں سے جب وہ بات کرتے تھے تو ان کی بات جو ہے وہ پہلا پوائنٹ وہ یہ کہتے تھے کہ بھائی سب کچھ ہونے کا یقین اللہ سے سب کچھ ہونے کا یقین اپنے دلوں میں بٹھا لو. ٹھیک ہے, یعنی کہ مخلوق سے تعلق توڑ کے خالق سے جوڑ لو, یعنی کہ اللہ ہی کریں گے, پیسے سے نہیں ہوگا, مال سے نہیں ہوگا, عہدوں سے نہیں ہوگا, ڈگریوں سے نہیں ہوگا. اور دوسرا وہ یہ کہتے تھے کہ بھائی مال سے ہونے کا یقین دل سے نکال دو اور اعمال سے ہونے کا یقین دل میں بٹھا لو. اور تیسرا یہ کہتے تھے کہ دنیا کی زندگی مختصر ہے, اصل زندگی آخرت کی زندگی ہے. تو یہ جتنے بھی انبیاء آئے ہیں سب نے یہی بات کی ہے. آپ سمجھ رہے ہیں کتنی اتھینٹک بات ہے. اور آپ کو پتا ہے یہ چیز کیسے آئے گی؟ یہ سینہ ٹو سینہ دعوت سے آئے گی. جب ہم کسی کو دعوت دیں گے, اس کو بتائیں گے کہ بھائی یہ جب آپ یہ نیک عمل کریں گے تب آپ کی زندگی بنے گی. اور آپ کو پتا ہے اللہ رب العزت نے کیا فرمایا قرآن میں, الا بذکر اللہ تطمئن القلوب, کہ یقین جان اللہ پاک کم بیشی معاف فرمائے, مفہوم بتا رہا ہوں, یہ نہیں کہ دلوں کا جو سکون ہے وہ اللہ کے ذکر میں ہے بھائی, اللہ کی یاد میں ہے, اللہ کی ماننے میں ہے. اللہ کی بات جو مانے گا اللہ رب العزت کا وعدہ ہے کہ وہ اس کو اس دنیا میں کامیاب کرے گا اور آخرت میں بھی کامیاب کرے گا. جی ہاں, تو گائز دس از ویری امپورٹنٹ, دس از ویری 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 امپورٹنٹ. اگر ہم یہ نہیں کریں گے نا تو آپ دیکھیں گے آپ کو پیٹرول پمپ پہ دھوکہ ملے گا بھائی. آپ کہیں گے نا مجھے 500 روپے کا پیٹرول ڈال دے, وہ آپ کو 500 کی ریڈنگ ڈال کے اور آپ کو 300 کا کر کے, مطلب جیسے بھی کر کے وہ اس نے آپ کو دھوکہ دینا, اور وہ یہی سمجھ رہا ہے. ابھی ڈیفینیٹلی میں نے آپ کو کہہ دیا کہ آپ اپنے ارد گرد یار مطلب امیجن کریں آپ کو ہر فیلڈ میں دھوکہ مل رہا ہے, مطلب حیران کن بات ہے. آپ چنوں والی دکان پہ جائیں گے, آپ وہاں پہ بھی کہیں نہ کہیں کر کے وہ آپ کو چونا لگانے کی کوشش کر رہا ہے. آپ دودھ والے کے پاس جا رہے ہیں, وہ آپ کو چونا لگا رہا ہے. آپ موٹر سائیکل میکینک کے پاس جا رہے ہیں, وہ آپ کو چونا لگا رہا ہے. سو ہر فیلڈ کے اندر یہ چونا کیوں ہے بھائی؟ اس لیے ہے کہ میرا اور آپ کا اور بلکہ سارے لوگوں کا یقین خراب ہو گیا. ان سب کا یہ یقین بنا ہوا ہے کہ بھائی میرے پاس پیسے آئیں گے تو میرا کام بنے گا. بھائی ایسے نہیں ہے. اور آپ کو پتا ہے اس کی محنت میرے اور آپ کے اوپر ذمہ ہے کہ ہم اپنے ساتھ بیٹھنے والوں کے اوپر یہ محنت کریں, یا اب جو بھی ہمیں ملتا ہے ہم اس کو یہ دعوت دیں گے بھائی آپ کا کام اللہ بنائے گا. سب کے کام کون بنائے گا؟ اللہ. تو یہ ہے بھائی اس کا سولوشن. ٹھیک ہے, میں نے کیونکہ سٹارٹنگ میں نے بات جب سٹارٹ کی تو میں نے یہی کہا آپ کو کہ یعنی کہ میں نے ایک پرابلم پیش کی اور اس کے بعد میں نے اس کا سولوشن بھی پیش کیا. آپ سمجھ رہے ہیں؟ سو آئی ہوپ کہ دس ول بی دی ویری پروفیٹیبل, like this video will be very profitable. Yes, so thank you very much. دعاؤں میں یاد رکھیے گا. Thank you so much.